बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टी वी में खुश आमदीद। आज 24 अक्टूबर 2022 बरोज़ सोमवार सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं तो इन्फो टी वी को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के निशान को दबा दें ताकि आप तक तमाम खबरें पहुँच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत से अहम अपडेट्स हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज सऊदी अरब के दौरे पर रवाना होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पीर को सऊदी अरब के 2 रोज़ा दौरे पर रवाना होंगे। सऊदी अरब में पाकिस्तान के सफ़ीर अमीर खुर्रम रटोर ने वज़ीर आज़म के दौरा सऊदी अरब की तस्दीक की। उन्होंने बताया कि वज़ीर आज़म पीर को सऊदी अरब पहुँचेंगे। दौरे के दौरान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी हम मनसब और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात मुतवक्के है। सऊदी अरब में मुसलसल 5 घंटे काम करने पर पाबंदी। सऊदी अरब में सिक्योरिटी गार्ड के लिए काम की शराइत की मंजूरी दी गई है, जिसके तहत मुसलसल 5 घंटे काम करने पर पाबंदी आयद कर दी गई। सऊदी गज़ट के मुताबिक इंसानी वसाइल और समाजी तरक्की के वज़ीर इंजीनियर अहमद अल राजी ने सऊदी अरब में सिक्योरिटी गार्ड के लिए काम के माहौल की शराइत की मंजूरी देते हुए एक फ़ैसला जारी किया है। उसके अलावा वज़ीर की तरफ से जारी करदा शराइत और ज़वाबत में कहा गया है कि सिक्योरिटी गार्ड्स को आराम, नमाज और खाने के वक्फे के बगैर मुसलसल 5 घंटे काम करने से रोका जाएगा, बशर्ते कि वक्फा एक वक्त में आधे घंटे से कम ना हो। इसके अलावा सिक्योरिटी गार्ड्स को सहूलत में यूनिफॉर्म फराहम करना भी लाजमी है और वो इस बात की तामील करेंगे जो पेशा वराना हिफाजत और सेहत के लिए तरीक़ाकार के मुताबिक हो, ताकि सूरज और गर्मी के दबाव के असरात को रोका जा सके। व्हाट्सएप पर शादीशुदा खतून को वर्गलाने की कोशिश करने पर मुकामी शहरी को 5 साल कैद की सज़ा। सऊदी अरब में अल-हसा में फौजदारी की अदालत ने शादीशुदा खतून को हरासा करने पर मुकामी शहरी को 5 साल कैद की सज़ा सुना दी। औकाज़ और अल अरबिया नेट के मुताबिक पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने मुकामी शहरी के खिलाफ फ़र्द जुर्म आयद की थी। उसने शादीशुदा खातून को व्हाट्सएप पर पैगामात भेजे और उसे वर्गलाने की कोशिश की थी। उसने ऐसा करके समाजी इदाब और जो पर्सनल लाइफ है उसके तकद्दुस को पामाल किया। अदालत ने तफसीली फ़ैसले में कहा कि मुल्ज़म ने खातून का पर्सनल नंबर सरकारी अहलकार की हैसियत में अपनी ड्यूटी के ज़रिए हासिल किया था। सरकारी अहदेदार अपनी ड्यूटी के दौरान मिलने वाली पर्सनल मालूमात इस्तेमाल करने के मजाज नहीं हैं। सरकारी इदारों से रुजू करने वालों की पर्सनल मालूमात को सीधा राज में रखना उनकी ज़िम्मेदारी है। अदालत ने मुल्ज़म है उसने अदालत में एतराफ़ कर लिया जिस नंबर से वो खतून को पैगामात भेजता रहा है वो भी उसका अपना नंबर है। उसने खतून का नंबर ड्यूटी के दौरान अपनी सरकारी ज़िम्मेदारी अदा करते हुए हासिल किया था। ये भी तस्लीम कर लिया कि वो खतून को वर्गलाने के लिए मुख्तलिफ़ तरीके इस्तेमाल कर रहा था। अदालत ने एतराफ़ी बयान के बाद मुल्ज़िम को 5 साल कैद की सज़ा सुनाई और मोबाइल ज़ब्त करने का हुक्म दे दिया। मज़ीद 6 माह की कैद की सज़ा निशान इबरत बनाने के लिए सुनाई गई। बोगस चेक जारी करने की सज़ा 50,000 रियाल, जुर्माना 3 साल कैद। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने खबरदार किया है कि बदनीयती के साथ बोगस चेक जारी करने की सज़ा 50,000 रियाल, जुर्माना और 3 साल कैद है। आज वेबसाइट के मुताबिक पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने ट्विटर पर बयान में कहा कि चेक के इजरा के सिलसिले में बदनीयती का सबूत ये है कि चेक जारी करने वाले को ये इल्म हो कि उसके अकाउंट में रकम नहीं है और चेक कैश कराने की तारीख के वक़्त मतलूबा रकम उसके अकाउंट में मौजूद नहीं होगी। पब्लिक प्रोसिक्यूशन का कहना है कि जो शख्स भी जुज़वी या मुकम्मल बोगस चेक जारी करेगा उसे मुकम्मल सज़ा दी जाएगी। रियाद में तोका कैफ़े ने रेस्टोरेंट और बार डिज़ाइन अवार्ड जीत लिया। सऊदी अरब के दारुल रियाद में तोका कैफ़े ने रेस्टोरेंट और बार डिज़ाइन अवार्ड जीत लिया। अरब न्यूज़ के मुताबिक मशरक़ वस्ता और अफ्रीका के जो कैफ़े कैटेगरी है उसमें दुनिया के सबसे ज़्यादा तख्लीकी जगहों और उनके पीछे लोगों को तस्लीम करता है। शाह सलमान मरकज़ की लेबनान और बांग्लादेश में इमदादी सरगर्मियाँ जारी। सऊदी अरब में शाह सलमान मरकज़ बराए इमदाद और इंसानी खिदमात की लेबनान और बांग्लादेश में इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक शाह सलमान मरकज़ बराए इमदाद और इंसानी खिदमात ने लेबनान के शहरों बैरूत और अकर में 1024 फूड बास्केट तकसीम की, जिससे 5120 लोग मुस्तफ़ीद हुए। खातून टीचर ने सिक्का निगलने वाले बच्चे की ज़िंदगी बचा ली। सऊदी अरब के शहर तबूक के एक स्कूल में खातून टीचर ने बरवक्त तिबी इमदाद फ्राहम करके सिक्का निगलने वाले बच्चे की ज़िंदगी बचा ली।
العربی نیٹ کے مطابق خاتون ٹیچر غادہ البلوی نے مشورہ دیا کہ ٹیچر ابتدائی طبی امداد کی تربیت ضرور حاصل کرے۔ اسکولوں میں کسی حادثے کی صورت میں ابتدائی طبی امداد کی تربیت ضروری ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بچہ اسکول کیفیٹیریا کے قریب کھڑا تھا، اس نے اپنے منہ میں دھات کا سکہ رکھا ہوا تھا۔ انجانے میں سکہ منہ سے حلق میں چلا گیا، اس کا دم گھٹنے لگا اور چہرہ سرخ ہو گیا۔ میری طرف بھاگتا آ رہا تھا کہ اچانک گر گیا۔ خاتون ٹیچر کا کہنا تھا کہ اسکول میں موجود دیگر بچوں کو یقین ہو گیا تھا کہ ان کا دوست زندگی کی بازی ہار گیا۔ میں نے بچے کو ابتدائی طبی امداد دی، اس کے سینے پر دباؤ ڈالا، اس کے منہ سے سکہ باہر نکل آیا، سانس کی نالی صاف ہو گئی۔ جدہ میں متاثرہ محلوں کے سعودی باشندوں کو کرائے کی قیمت میں 481 ملین ریال کی ادائیگی۔ سعودی عرب میں جدہ کے غیر منظم محلوں کی ترقیاتی کمیٹی نے کہا کہ ایک سال کے دوران گرائے گئے محلوں کے سعودی باشندوں کو کرائے کے مد میں 481 ملین ریال دیے گئے ہیں۔ اکتوبر 2021 میں ترقیاتی منصوبے کے آغاز سے اب تک 23 اکتوبر 2022 تک یہ رقم ادا کی گئی ہے۔ سعودی عرب میں آج پیر سے بارش کا امکان، موسم سرما کا آغاز دسمبر سے ہوگا۔ سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز نے کہا کہ پیر 24 اکتوبر سے رواں ہفتے کے آخر تک سعودی عرب کے کئی علاقوں میں بارش کا امکان ہے۔ عادل ویب سائٹ کے مطابق قومی مرکز کے ترجمان حسین القحطانی نے ٹویٹر پر بیان میں کہا کہ سعودی عرب میں نومبر کے آخر تک موسم غیر مستحکم رہے گا، موسم سرما کا آغاز دسمبر سے ہوگا۔ اقتصادی تعلقات کا فروغ اور جو وزیر توانائی ہیں ان کی انڈین وزراء سے ملاقاتیں۔ سعودی عرب کے وزیر توانائی شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان نے انڈیا کے ایک روزہ وہ دورے کے دوران اعلیٰ عہدیداروں سے ملاقاتیں کی۔ شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان نے انڈیا کے دارالحکومت نئی دہلی میں انڈین وزیر تجارت اور صنعت پیوش گوئل سے بھی بات چیت کی۔ ملٹیپل ایگزٹ انٹری ویزا جو فیس ہے اس کی واپسی ممکن ہے یا نہیں؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن جوازات کی جانب سے ملٹیپل ایگزٹ انٹری کی سہولت غیر ملکیوں کو دی جاتی ہے۔ ایسے لوگ جو کہ مسلسل سفر کرتے رہتے ہیں ان کو جو ایگزٹ انٹری ویزا کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو متعدد بار استعمال کے ویزا ہولڈر کی جانب سے دریافت کیا گیا ہے کہ میں نے ملٹیپل ویزا لگایا تھا جو کہ 150 دن کے لیے ویلڈ تھا، مگر اس کے کرونا کی وجہ سے سفر نہیں کر سکا تھا اور 30 دن ہی گزرے تھے، اس کے بعد ویزا کینسل کرا دیا تھا، کیا مجھے وہ فیس واپس مل سکتی ہے؟ جوازات کا کہنا تھا کہ ایک دفعہ جوازات کی سروسز حاصل کر لینے کے بعد اس کے بعد دوبارہ اس پہ جو آپ کو جو فیس ہوتی ہے وہ ملنا ممکن نہیں ہوتا۔ اگر آپ نے فیس جمع کرائی ہو لیکن آپ نے سروسز حاصل نہ کی ہوں تو اس دوران اگر آپ چاہیں تو آپ کو وہ واپس مل سکتی ہیں۔ سعودی عرب سے باہر غیر ملکیوں کے پاسپورٹ کی نقل معلومات ممکن ہے یا نہیں؟ سعودی عرب کے سسٹم میں جوازات کے سسٹم میں آپ کے پاسپورٹ کا ڈیٹا مکمل طور پر فیڈ ہوتا ہے، جسے عربی میں آپ کو جب نیا پاسپورٹ بنواتے ہیں اس کی نقل معلومات کرواتے ہیں آپ، اس کو نیا پاسپورٹ اپڈیٹ ہوتا ہے۔ اگر آپ کا آپ اپنے ملک چھٹی پر گئے ہیں اور پاسپورٹ ایکسپائر ہو جاتا ہے اور آپ رینیو کرتے ہیں تو اس صورت میں آپ جب ایئرپورٹ پر پہنچتے ہیں تو اپنے پرانے پاسپورٹ کو نئے پاسپورٹ کے ساتھ رکھیں۔ تو اگر تو جوازات کا نمائندہ وہیں پر آپ کے پاسپورٹ کا ڈیٹا ٹرانسفر کر دیتا ہے تو بہت ویل اینڈ گڈ، ادروائز آپ نئے پاسپورٹ کے ساتھ انٹری کر کے آپ جب یہاں پر آ جائیں گے تو پھر آپ اپنی کمپنی کے تھرو یا آپ اپنے کفیل کے تھرو جوازات کے آفس سے اپنے نئے پاسپورٹ کی نقل معلومات کروا سکتے ہیں، لیکن آتے ہوئے آپ اپنے پرانے پاسپورٹ کے ساتھ نیا پاسپورٹ اٹیچ کر کے آ سکتے ہیں تاکہ آپ کو امیگریشن میں کوئی پرابلم نہ ہو۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ ہمیں اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔